تو नाज़रीन किराम, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं हमारे मेहमान मुकर्रम عظیم मजहबी स्कॉलर अल्लामा कारी लियाकत अली ज़ाहिद चिश्ती साहिब. मैं आपकी जानिब बढ़ना चाहूँगा. आपका शुक्रिया अदा करते हुए मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा. माह रमज़ान मुबारक बहुत ही बरकत वाला महीना है. इस महीने में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे ऊपर रोज़ों को फ़र्ज़ फरमाया है. अब रोज़ों को फ़र्ज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन करीम और रहीम है. सुबह से लेकर शाम तक हमें भूखा और प्यासा रहने का, शहवत से दूर रहने का हुक्म इरशाद फरमाया. अब ये इरशाद फरमाएं, एक माँ जो है वो अपने बच्चे के साथ इतना प्यार करती है, दूर से आवाज़ सुनती है कि मेरा बेटा रो रहा है, वो भागी आती है, दूध पिलाती है. वो रब जो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, उस रब ने हमें हुक्म दिया है कि सुबह से लेकर शाम तक भूखे रहना है, प्यासे रहना है. इसके पीछे हिकमत क्या है, वो क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन इसमें हमें अता और नवाज़शात करना चाहता है, उस पर हमारे नाज़रीन को बताइए. नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद. फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. फमन शहिदा मिनकुमुश शहरा फलयसुम. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. अहबाब ज़ी वक़ार, सुबह से लेकर शाम तक भूखा रहना, इसमें हकीकत क्या है, ऐसा क्यों किया गया? पहली बात तो यह है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का फरमान आलिशान है कि रोज़ा एक ढाल है, और ढाल जो है ये इंसान को हर बड़े से बड़े गुनाह से महफूज रखती है, क्योंकि ढाल का मकसद ही हिफाजत होता है. बेशक. और भूखा रहना, जैसा नबी करीम अलैहिस्सलाम का फरमान आलिशान है, जिस पर शहवत गालिब आ जाए और वो कंट्रोल ना कर सके, उसको चाहिए कि मुसलसल रोज़े रखे. जी. रोज़ा रखने से इंसान में एक नूर पैदा होता है, भूखा रहने से एक नूर पैदा होता है. आप अहबाब ने औलिया कामिलीन की सीरत तय्यबा का मुताला फरमाया होगा, अल्हम्दुलिल्लाह. और अंबिया मुरसलीन, उनकी सीरत तय्यबा हमारे सामने है. वो ज़्यादा भूखा रहना पसंद करते थे. जी. भूखा रहना ज़्यादा पसंद करते थे. और मैंने यहाँ तक पढ़ा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद तीसरे एक बादशाह गुजरे हैं, जिन्होंने कह साली के तहत ये हुक्म जारी किया था कि एक वक्त का खाना खाना है और एक वक्त का सदका कर देना है. एक वक्त का खाना सदका कर देना है, ताकि हमारी कह साली जो किसी और मुकाम पे है उस पर कंट्रोल हो सके. तो भूखा रहने की बेशुमार रब की तरफ से रहमतें हैं. इंसान ज़्यादा वक्त मालिक हुजूर हाज़िर रहने में सुस्ती महसूस नहीं करता. जी. ज़्यादा वक्त रब के हुजूर हाज़िर रहने में उसकी जो सफाई है या उसका निज़ाम बदन है वो बाहर रहता है, उसके वुज़ू हदस होने का खदशा नहीं रहता. ऐसे काफ़ी सारे मामलात हैं जो इंसान भूखा रहकर अल्लाह के हुजूर ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत में गुजार सकता है. जी. आप अहबाब ने सुना है, अल्लाह करीम जल्ल वहदहु ला शरीक का फरमान आलिशान भी है कि मेरे बंदों की शान है कि वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा. मेरे बंदे रात या क़याम में गुजार देते हैं या सजदा में गुजार देते हैं. तो सजदा और क़याम, जो सारी सारी रात खड़े रहना है, वो भी तो यही है ना. ना उनको खाने की परवाह है, ना उनको पीने की परवाह है, ना उनको सोने की परवाह है. और जितना कम खाएंगे लोग, उतनी उनको नींद कम आएगी, उतना जिस्म नढाल होगा. उसमें इधर से कमज़ोरी महसूस हो रही है, लेकिन रब की रहमतों का नज़ूल मुसलसल होता जा रहा है. उसमें अल्लाह की रहमतों का नज़ूल होगा. आपने हदीस पाक का जो मैंने इशारा किया है, ढाल, ये ढाल एक ऐसी चीज़ है जो हर चीज़ का मुकाबला करती है. भूख है फिर भी मुकाबला है, सुस्ती हो फिर भी मुकाबला है, ध्यान इधर उधर जाए फिर भी मुकाबला है. ये तमाम तर जो हमले होने वाले हैं, उन तमाम का मुकाबला करने के लिए ढाल ही होती है. तो ढाल जब सामने आ जाती है, हाथ में आ जाती है, तो भूख की क्या परवाह, फिर नींद की क्या परवाह, फिर और किसी तरफ ख्याल जाने की, ध्यान जाने की क्या परवाह, क्योंकि वो हर चीज़ के लिए ढाल बनकर सामने खड़ी है. इंसान हर चीज़ से बेनियाज हो जाता है. आप महसूस फरमा रहे होंगे कि गैर रमज़ान शरीफ में
ہم مسلسل تھوڑی دیر بعد پانی پی لیتے، جی تھوڑی دیر بعد کھانا کھا لیتے ہیں، جی چاہتا ہے یہ بھی کر لے وہ بھی کر لے یہ بھی کر لے، لیکن اللہ کا خاص کرم ہے، یہ رحمت ہے، اللہ کا نور داخل ہو جاتا ہے جب انسان اپنے رب کے حضور حاضر ہو جاتا ہے اور مالک کی رضا کے مطابق جب صبح سے شام تک یہ اپنے آپ کو تمام تر بھوکا رہنے سے ہٹ کر تمام تر چیزوں سے بچا لیتا ہے، محفوظ کر لیتا ہے، تو اور آپ کی رحمتوں کا نزول ہو جاتا ہے۔ پانی سامنے پڑا بے نیاز ہے نہیں پیتا، کھانا سامنے پڑا بے نیاز نہیں کھاتا، اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اللہ کو راضی کرنے کے لیے میں نے ساری چیزیں چھوڑ دی ہیں۔ تو عزیزان گرامی قدر، جب مالک کے حضور حاضر ہو کر انسان ساری چیزیں چھوڑ دیتا ہے تو بھوک کی کیا حیثیت ہے، وہاں اللہ اکبر، کھانے کی کیا حیثیت ہے، وہاں تو رحمتوں کا نزول ہو جاتا ہے۔ آپ نے صحابہ کرام کی زندگی کا مطالعہ فرمایا ہوگا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہیں، جنگ کا موقع ہے اور مسلسل کثیر تعداد میں ڈھال پڑے ہیں، پانی کا پیالہ آتا ہے، ایک کو پیش ہوتا ہے وہ کہتا ہے آگے دے دے، اس کو پیش ہوتا ہے وہ کہتا ہے آگے دے دے، آگے پیش ہوتا ہے پھر آگے دے دے، تعداد کم و بیش 20-24 کی میں نے پڑھی ہے کہ جب پیالہ آخر پر پہنچتا ہے کوئی بھی نہیں پی پاتا، واپس آتے تو سارے شہید ہو چکے ہیں۔ یہ کیا مقصد ہے؟ یہ اللہ کی رحمتوں کا نزول ہے، رب کا خاص نور، رب کا قرب حاصل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کو حکم کیا ہے، جب میرا بندہ میری رضا پہ چلتا ہے تو لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اسے کسی چیز کا خوف رہتا ہی نہیں ہے۔ تو بھوک بھی خوف ہے، بھوک کی وجہ سے انسان در بدر کے دھکے کھاتا ہے، جب قرب الہی بھی آ جاتا ہے تو میرے بھوک کی کیا حیثیت رہتی ہے، کھانے کی کیا حیثیت رہتی ہے۔ اس لیے یہ روزہ ایک ایسی رب کی نعمت ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے کہ ہر چیز کی زکوٰۃ ہے لیکن بدن کی زکوٰۃ روزہ ہے، بدن کی زکوٰۃ روزہ ہے۔ جب انسان روزہ رکھ لیتا ہے، میں سمجھتا ہوں اللہ کا اتنا کرم ہے کہ جتنا بھی انسان گناہ گار ہوتا ہے روزے کی حالت میں جھوٹ سے پرہیز کرتا ہے، چغل خوری سے پرہیز کرتا ہے، نگاہ اٹھتی ہے فوراً کنٹرول کرتا ہے، یار اللہ ناراض ہوگا، اللہ ناراض ہوگا، بھئی میں نے یہ کام نہیں کرنا، اللہ ناراض، بھئی روزہ ہے میرا، یہ کام نہیں کرنا، یہ کام نہیں کرنا۔ آپ نے تو الحمدللہ میرا بھی عقیدہ ہے، سب کا عقیدہ ہے، جب انسان اللہ کے قرب میں آ جاتا ہے تو ہر چیز سے بے نیاز ہو جاتا ہے۔ اصل معاملہ یہی ہے، جسے قرب الہی نصیب ہو جاتا ہے۔ تو میرے بابا حضور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، آپ کے سیرت طیبہ کے اقوال میں نے پڑھے ہیں کہ آپ تو کئی کے سال کھاتے ہی نہیں تھے، جب کھانے کو جی چاہتا تھا وہ خشک روٹی سامنے پیش کر دیتے، منہ میں تھوڑی تھوڑی کنکریاں رکھ لیتے تھے۔ ایسے ہی کافی سارے بزرگان دین کے متعلق۔ تو یہ بھی بات ہے تو اللہ کی رضا شامل حال ہو جائے تو پھر کسی چیز سے انسان کو کوئی ایسا طمع لالچ رہتی ہی نہیں ہے۔ انبیاء اور مرسلین کی سیرت آپ کے سامنے ہے، جو حضرت عزیر علیہ السلام جب گزر رہے تھے تو آپ نے دیکھا یہ بستی گری پڑی ہے، ختم ہو چکی ہے، تو اللہ کریم جل وحدہ لا شریک کے بارگاہ عالیہ میں یہ سوچا میرے اللہ، یہ بستی گر پڑی، یہ تباہ ہوگی، یہ برباد ہوگی، یہ معاملہ کیسے ہوگا دوبارہ، اسے کیسے زندہ کرے گا؟ تو اللہ کریم جل وحدہ لا شریک نے اسی وقت ان پر سکوت طاری فرما دیا۔ کتنا؟ 100 سال، 100 عام، 100 سال سوئے رہے، کھانا بھی وہاں موجود تھا، وہ بھی محفوظ رہا، پینا محفوظ رہا، طعامی کا و شرابی کا لم یتسنہ، وہ دونوں چیزیں محفوظ رہیں۔ جب دیکھا حمار کی طرف، منظر العظامی کیف ننشزها، حمار جو وہ تو اس کی ہڈیاں سڑ چکی سی، گل چکی سی، تو پھر عرض کی میرے اللہ فرما رہا ہے میرے پیارے عزیر، تو نے سوچا تھا نا یہ بستی کیسے دوبارہ زندہ ہوگی، تو یہ میں نے کر کے دکھا دیا ہے۔ کتنا وقت سویا ہے؟ تو عرض کی یومن او بعد یوم، پھر اللہ ایک دن سویا ہوں یا دن کا کچھ حصہ سویا ہوں۔ تو اللہ کریم جل وحدہ لا شریک فرما رہا ہے پیارے عزیر وہ دیکھو تمہاری سواری کا کیا حال ہے، منظر الی حماری کا، جب ادھر دیکھا تو وہ ہڈیاں گڑی سڑی پڑی ہیں۔ تو جب اللہ کریم جل وحدہ لا شریک فرما رہا ہے پیارے عزیر اب دیکھنا اس سے میں کیا کرتا ہوں، منظر الی العظام کیف ننشزها، جب اس پر وہ ہڈیاں دوبارہ بحال کی، گوشت پوست آیا تو سواری بن کر کھڑی ہوگی۔ یہ سارے معاملات قرآن مجید میں محفوظ ہیں۔ مقصد گفتگو یہ تھا کہ انسان جب اللہ کے قرب میں آ جاتا ہے تو بھوک کیا چیز ہے، اللہ اکبر، وہ تو ہر چیز برداشت کرتا ہے، بھوک سے بڑھ کر بڑی بڑی چیزیں برداشت کر دیتا ہے۔ تو چاہیے وقت کی ضرورت یہ ہے ہم اپنے رب کی رحمت میں آ جائیں، اپنے معاملات، اور وہ کب ملے گی؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسوہ نبوی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کے تحت جب ہم
हुजूर की सुन्नत नबवी को ओढ़ना बिछौना बना लेंगे तो इंसान हर चीज़ से बेनियाज हो जाता है। फिर चलेगा तो देखेगा मेरा महबूब कैसे चलता था, मेरा महबूब कैसे बोलता था, मेरा महबूब कैसे खाता था। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ये तो भूखा रहना कोई बड़ी बात नहीं, जब कुर्ब इलाही में आ जाता है तो ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून का उस पर सेहरा लगा दिया जाता है। फिर भूख की हर चीज़ से इंसान अल्लाह अकबर। बेखौफ व खतर हो बेशक, जाता है। बेशक। तो इसलिए हमें सबसे बढ़कर नबी करीम अलैहिस्सलाम की इताअत ज़रूरी है और उससे ही कुर्ब इलाही नसीब हो जाता है। कुर्ब इलाही नसीब हो जाता है तो फिर इंसान हर चीज़ से बेनियाज हो जाता है। बेशक, माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत अंदाज में फरमा रहे थे।